या अल्लाह पाक हर बड़ी आजमाइश से और मुसीबत से और आफत से महफूज रख। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्लाह के फ़ज़ल से। अल्लाह पाक का बहुत शुक्र है कि उसने हमें हाथ पाँव दिए हैं, सलामत रखा हुआ है और हम अपने काम सारे ख़ुद कर सकते हैं। क्योंकि आसपास जो ज़िंदगी में चल रहा है ना, और जो चीज़ें हम रोज़मर्रा की बुनियाद पे देख रहे हैं, मैं तो कसम से 2-3 दिन से तो मेरी ऐसी हालत हुई पड़ी है ना कि मैं कहती हूँ कि मैं सदमे की वजह से ना मैं व्लॉग भी बना नहीं पा रही और मेरा बिल्कुल अभी दिल नहीं कर रहा व्लॉग्स बनाने का। और मैं चाहती हूँ मैं छोड़ दूँ चैनल। मुझे नहीं पता कि मैं आगे व्लॉग बना पाऊँगी या नहीं। मुझे लगता है कि मेरी बस हो गई है, क्योंकि जो चीज़ें आसपास हो रही हैं ना, उसके बाद मुझे ज़िंदगी से कुछ भी नहीं चाहिए। इस ज़िंदगी से चंद सांसें हैं जो सिर्फ़ हमारी हैं, वो भी हमारी नहीं है। हमारे पास हमारा कुछ भी नहीं है। हमारी ज़िंदगी मतलब हम किस भाग दौड़ में लगे हुए हैं और ये क्या हो रहा है दुनिया में। मैं तो 2 दिन से 3 दिन से पिछले ट्रॉमा में ही हूँ तकरीबन। ये जो सवात में वाक़या हो चुका हुआ है सैलाब में, जो पूरे 15 बंदे एक फैमिली के जा चुके हैं, और जो शिवाली है इंडियन अदाकार जो फ़ौत हो गई हैं अचानक से ही, दिल हार्ट अटैक का बता रहे हैं। अल्लाह जाने वजह चाहे जो भी बनी हो, बट मैं इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा महसूस करती हूँ और मैं कहती हूँ कि यार ये ज़िंदगी है। देखो आपने कितना ही कुछ प्लान किया हुआ है, क्या कुछ आपने अपने फ्यूचर के बारे में सोचा हुआ है, हम ये करेंगे वो करेंगे, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। तो आपको अगले पल का नहीं पता कि आपके दिल में दर्द उठेगा और आप वहीं के वहीं रह जाएंगे जहां आप बैठे हुए हैं। वो जगह भी आपको नसीब होगी या नहीं, कोई पता नहीं है। तो इन चीज़ों को पिछले 2-3 दिन से, एक तो जो सवात में जो है ना सैलाब की वजह से, उसमें तो अल्लाह मेरा पूरा टिकटॉक, मेरा सोशल मीडिया जो ओपन कर रहे हैं, चाहे वो फेसबुक है, चाहे वो टिकटॉक है, चाहे इंस्टा है, जो कुछ खोल रहे हैं बस वो ही दिखाया जा रहा है। इतना ज़्यादा देख लिया है ना मैंने कि मैं तो मतलब मेरा दिमाग ये ख़राब हो गया। तो मेरी सिस्टर मुझे डांट रही थी कि बस कर दे, हटा दे, कितना देखेगी। अब उनकी ऐसी लिखी हुई थी, तू क्यों मर रही है। एक कहने का मकसद है कि देखो, मैं ये नहीं कहती, मैं सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ कि काश कोई उन्हें बचा लेता। एक छोटा सा लफ्ज़ काश होता है कि 2 घंटे वो उस पानी के दरमियान में खड़े रहें कि कोई आ जाता मदद के लिए। कल को इस जगह में आप और मैं भी हो सकते हैं। जस्ट यही सोच के मेरा सांस और दिल बंद हुआ जा रहा है कि अगर कल को इस सिचुएशन में अल्लाह ना करे हम आ गए तो हमारी क्या हालत होगी। और हम लोग ये जो ज़िंदगी के लिए सोच रहे हैं, जो कर रहे हैं, आने वाले टाइम के लिए ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे, पैसा कमा लेंगे, पैसा जोड़ेंगे, ये बनाएंगे, बच्चों के साथ ये करेंगे, यहाँ जाएंगे वहाँ जाएंगे, ये सब क्या है आई डोंट नो। इन चीज़ों को कुछ पल के लिए मेरे जहन से सब निकल गया और मैं सिर्फ ये सी चीज़ में अटक गई हूँ कि यार ये चंद सांसें हैं और ये अभी के अभी जब मैं आपसे बात कर रही हूँ ना, अभी बंद हो गई ना, तो कोई पता नहीं, हो भी सकती हैं। मेरे रब ने जब चाहा जितनी मेरी सांसें लिखी हैं, लेकिन मेरा इस ज़िंदगी से और इन चीज़ों से ना एकदम से फ़ौरी तौर के लिए मेरा ना दिल इतना हट जाता है हर चीज़ से कि मैं बोलती हूँ मैं कुछ भी ना करूँ, मैं बस अपना घर में बैठी हूँ, 2 वक्त की रोटी खा रही हूँ, नमाज़ पढ़ूँ, अल्लाह की इबादत करूँ, क्योंकि अभी मैं मर गई तो मेरे पास ले जाने के लिए कुछ भी नहीं है। सिर्फ हमारे एमाल हमारे साथ जाएंगे और उसके अलावा 1 रुपया 1 सुई का दाना हम यहाँ से नहीं लेके जा सकते। तो फिर आखिर हम ये इतनी लड़ाई क्यों, इतनी जंग क्यों, इतनी जद्दोजहद क्यों, इतने गिले शिकवे क्यों, ये सब क्या है। मैं कल से परसों से जब से ये वाक़या हुआ ना, मेरा यकीन करें कि मैं अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जान के बता रही हूँ कि मेरा व्लॉग बनाने का भी बिल्कुल मेरा दिल ही मैं बोल रही हूँ मैं नहीं कर रही। यूट्यूब छोड़ रही हूँ, मैं सब कुछ छोड़ रही हूँ। मेरा टिकटॉक अकाउंट भी है, मैं सोशल मीडिया पे मैं काफ़ी एक्टिव रहती हूँ, बहुत सारी चीज़ें करती हूँ, मैं ख़ुद को बिज़ी रखती हूँ। लेकिन ऐसा जब बीच में ऐसे वाक़यात आ जाते हैं ना, तो मैं कुछ टाइम के लिए सब चीज़ें
اسکپ کر لیتی ہوں, میں چھوڑ دیتی ہوں. میں بولتی ہوں یار میں اتنی تگ و دو میں لگی ہوں, میں اتنی محنت کر رہی ہوں, اپنے بچوں کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہوں, لیکن اگر اللہ نہ کرے اب بھی میں مر گئی تو میرے بچے تو الحمدللہ پھر بھی پل جائیں گے, کیونکہ میرا رب پالنے والا ہے. میں نہیں پال سکتی, کوئی نہیں پال سکتا, پالتا ہے تو صرف رب پالتا ہے. اور بنا ماں باپ کے بھی کئی ہزاروں بچے ہیں جو پل جاتے ہیں. اور غزہ میں دیکھ لو, فلسطین میں لاکھوں بچے ہیں جو بنا ماں باپ کے پل گئے ہیں اور پل رہے ہیں, اور میرا رب پال رہا ہے. ٹھیک ہے, روزی کا وعدہ اس نے کیا ہے, تو ہم اتنی جدوجہد میں کیوں پڑے ہوئے؟ بس یہ بہت سارے سوالات ہوتے ہیں جو مجھے پاگل کر دیتے ہیں, اور میں بولتی ہوں میں کچھ بھی نہ کروں, میں اپنا جو ہے نا میں کچھ ٹائم کے لیے میں سب چھوڑ دیتی ہوں. تو میں اسی فیز سے گزر رہی ہوں 3-4 دن سے, تو اسی وجہ سے نا بس نہ پوچھیں کہ میں بولتی ہوں میں اتنی محنت کرتی ہوں, ویڈیوز بناتی ہوں, کوئی بھی آسان کام نہیں ہوتا, لیکن پھر بات وہی جاتی ہے نا کہ جینے کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے, کچھ نہ کچھ ہاتھ پاؤں مارنے پڑتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہی سب چیزیں ہیں. ہر زندگی کے ہر چیز کے جو ہے نا 2 پہلو ہوتے ہیں, 2 رخ ہوتے ہیں. یعنی کہ آپ اگر اس کو نیگیٹو لیں گے, آپ اس کو پازیٹیو لیں گے, جیسا آپ سوچیں گے آپ زندگی میں ویسے ہی آگے کو بڑھیں گے. تو اگر ہم ایسے ہی نیگیٹو سوچتے رہیں گے تو ہم زندگی نہیں گزار پائیں گے. اب دیکھیں بات پھر وہی جاتی ہے نا کہ بچوں کے لیے تو جینا ہے نا. اب سانسیں کتنی لکھی ہوئی ہیں وہ میرے رب کو پتہ ہے, لیکن جتنی لکھی ہوئی ہیں ایٹ لیسٹ بندہ مرے تو محنت کر کے کچھ کوشش کر کے ہی مر جائے. ایسے خالی بیٹھ کے مریں گے تو پھر کیا ہی فائدہ ہو جائے گا. تو میرا بس ڈبل مائنڈیڈ ہوتا انسان, یہ بھی کر لوں, یہ بھی کر لوں, یہ بھی کر لوں, اور جیسے ہی پھر دوسرے پل ایسی کوئی خبر آتی ہے فلانا بندہ بڑی جوانی میں مر گیا, فلانا بچہ گاڑی کے نیچے, فلانا بچہ یہ, فلانا آدمی ٹرک کے نیچے آ گیا, فلانا سیلاب میں بہہ گیا. تو میں بولتی ہوں یار یہ زندگی ہے, یہ ہماری حالت ہے. ابھی کل کو خدا نہ خواستہ ہمارے ساتھ ایسا کوئی واقعہ, ہم بھی روڈ کے بیچ میں پڑے ہوں گے, کون پوچھ لے گا, کوئی کیا ہی کر لے گا, اور مطلب سب یہیں رہ جانا ہے. تو بس آج کی ویڈیو تو میں نے آپ لوگ کا دماغ پانی کر دیا, لیکن میں خود بھی اسی سچویشن میں تھی تو میں نے آپ لوگ کے ساتھ ڈسکس کر دیا. ٹھیک ہو گیا. تو یہاں بھی بس میں کام شام ختم کر کے شام کو اپنے بچوں کے لیے ٹوسٹ چائے بنا رہی تھی ٹی ٹائم کے لیے, اور کلیننگ روٹین میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ایز یوزول. یہاں میں ابھی تھوڑے سے کپڑے پریس کروں گی, لیکن کام تو نہیں رکتے, لیکن دل میرا بہت زیادہ اداس ہے, بہت زیادہ ہر چیز سے اچاٹ ہو گیا تھا. لیکن پھر بھی میں نے آپ لوگ کے ساتھ ولاگ شیئر کیا, امید کرتی ہوں پسند آیا ہوگا. چھوٹا سا کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار کر دیں. اور ظاہر سی بات ہے مسلمان ہونے کے ناطے ہر انسان کو اتنا ہی دکھ ہوا ہے جتنا کہ مجھے ہوا ہے. ان تمام لوگوں کا, بچوں کا, ماؤں کا جو سیلاب میں بہہ گئے ہیں, جو روزانہ روڈوں کے اوپر مرتے ہیں, وہ بھی ہمارے بہن بھائی ہیں. کسی کی بھی جان اتنی فالتو نہیں, لیکن ہماری گورنمنٹ ہماری حکومت کیا کر رہی ہے ہمارے لیے. بس یہ چیزیں دیکھ کے سن کے انتہائی افسوس ہوتا ہے. اور بس اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک کسی کو بھی یہ دکھ اتنا بڑا نہ دکھائے, اللہ کسی کو بھی اتنی بڑی آزمائشوں میں نہ ڈالے, اللہ پاک سب کو اپنی امان میں رکھے. تو میں تو بہت زیادہ ان چیزوں کو محسوس کرتی ہوں جو کہ میں نے آپ کو بیان کیے ہیں. تو اب میں فیلنگز ایسی ہوتی ہیں نا کہ بعض اوقات بیان بھی نہیں کی جاتی, لیکن پھر بھی میں نے آپ لوگ کے ساتھ اپنی فیلنگز ڈسکس کی ہیں کہ یار میں کیسا محسوس کرتی ہوں کہ زندگی, صحیح کہتے ہیں زندگی ایک کرائے کا گھر ہے, اور ہمیں ایک نہ ایک دن جانا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.